अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ मैं आपके सामने हूँ। तो सबसे पहले तो मेरे चैनल पे आने वाले नए दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के निशान पे भी क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली तमाम मालूमाती वीडियो जो है वो उन तक पहुँच सके। तो चलते हैं आज की मौजू आज की वीडियो की तरफ। जैसा कि आपको एक फ़ीमेल और उसके एग्स नज़र आ रहे हैं, तो उसमें एक इस फ़ीमेल के मैंने एग चेक किए थे, मुझे कुछ शक पड़ा हुआ था। तो मैंने चेक किए हैं, तो इसमें से 4 में से 3 एग्स जो हैं इसके डेड इन शेल हो चुके हैं इसमें, यानी कि उनके अंडों में जो है वो बच्चे मर गए हैं। तो उसकी बुनियादी वजह क्या बनी थी वो मैं आपको बताता हूँ कि किस वजह से स्टार्ट में जो सबसे पहले ही मेरे पेयर ने एग्स दिए हैं, तो उसी के अंडे जो है वो शुरू में डेड इन शेल हो गए हैं। तो उसकी बुनियादी वजह ये थी कि पिछले दिनों जो सर्दी पड़ी है ना, तो वो टेम्परेचर ज़्यादा ही 2 दिन जो है वो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा डाउन रहा है और मैंने ध्यान नहीं दिया। हालांकि मुझे उस टाइम इनकी कुछ केयर करनी चाहिए थी, लेकिन जो पिछले 2-3 साल से जो जैसा सीज़न चल रहा है, जैसे सर्दी पड़ रही थी भाई, नॉर्मल सी सर्दी पड़ती है, ज़्यादा सर्दी पड़ी नहीं है। मैं भी उसी ख्याल में रहा हूँ भाई, ये इतनी सर्दी इस दफ़ा भी नहीं पड़ेगी। तो उस वजह से क्या हुआ कि 2 दिन जो है वो पिछले जुम्मे और जुमरात जुम्मा या जुम्मा हफ्ता को जो है ना वो सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ी है और हमारे पास इधर हमारे इलाके में टेम्परेचर जो है वो माइनस तक गया है, यानी कि कोहरा पड़ा है। और कोहरा पड़ने की वजह से रात और सुबह सुबह के टाइम जो है ना वो बिल्कुल हर चीज़ जो है, यानी कि जो बाहर पानी भी पड़ा हुआ था वो भी इतना ज़्यादा कोहरा पड़ा है कि उस वजह से वो पानी भी जम गया है। तो वो तकरीबन आप समझें कि 0 या माइनस तक जो है वो टेम्परेचर गया और बहुत ज़्यादा ठंड रही है। और मैंने आपको मेरा शेड तो मैंने आपको दिखाया हुआ कि वो बिल्कुल साइडों से जो है ना वो ओपन है, उसमें मैंने जालियाँ बड़ी बड़ी खिड़कियाँ और जालियाँ लगाई हुई हैं और उसमें जो है वो ज़्यादा कवर यानी कि मैंने नहीं किया हुआ। तो जो मैंने गलती की है कि वो जब इतनी ज़्यादा सर्दी थी तो वो वेदर अपडेट पे मुझे पहले ही चेक कर लेना चाहिए था कि इतनी सर्दी पड़ रही है, तो एहतियात के तौर पर मुझे बर्ड्स को कवर करना चाहिए था। मैं वो पिछले 3-4 साल से जो जिस तरह नॉर्मल सर्दी थी वो पड़ रही थी और उससे पहले हालांकि मैं कवर करता था। सर्दियाँ आती थी तो मैं अपने केज के ये जो है ना ये इनको खिड़कियाँ वगैरह जालियाँ जिधर लगी थी उनमें सबको जो है वो कवर कर देता था। तो लेकिन फिर 2-3 साल बीच में बिल्कुल नॉर्मल सी सर्दी पड़ी है और उसमें कुछ बर्ड्स को कोई नुकसान नहीं हुआ, तो फिर मैंने वो कवर करना छोड़ दिया था। इस साल भी अभी मैंने पहले कवर नहीं किए हुए थे बर्ड्स, लेकिन जैसे ही ये मैंने, क्योंकि मैं अपने बर्ड्स पे उनके सारे बिहेवियर पे उनके अंडों पे मौसम पे नज़र रखता हूँ, लेकिन बस एहतियात नहीं की भाई इस दफ़ा सर्दी ज़्यादा पड़ेगी। तो उस वजह से इसके मेरे ख़्याल में 3 या 2 हो सकता है, क्योंकि मैंने अभी ये फुल ज़्यादा चेक भी करने नहीं देती है। अब ये देखें फ़ीमेल जो है ना ये बाहर आ रही है, तो इसके डेड इन शेल हुए अंडे। तो ये आपने एहतियात करनी है क्योंकि इस दफ़ा सर्दी ज़्यादा पड़ रही है। तो अभी मैंने भी अपने बर्ड्स को जो है ना वो फिर मैंने उनको कवर कर दिया है, उनकी जो है ना शीटें वगैरह लगा दी हैं ताकि सारी शीटें सारे बंद कर दी, लेकिन वेंटिलेशन के लिए कुछ सुराख रखे हैं ताकि उनकी वेंटिलेशन भी अंदर जो है ना वो ज़्यादा, इतना भी ज़्यादा आपने कवर नहीं करने अपने बर्ड्स को कि अंदर बिल्कुल वेंटिलेशन के लिए कोई हवा के लिए रास्ता ना छोड़े। वेंटिलेशन के लिए आपने रास्ता छोड़ना है, जगह छोड़नी है उनके लिए, और बाकी आपने अपने बर्ड्स को कवर सही करके करना है। अभी ये फ़ीमेल, मेरा दिल था कि मैं लाइट लगा के आपको चेक कराऊं, लेकिन ये फ़ीमेल जो है वो बिल्कुल, ये देखें ये अंडों के पास बैठी है। ये कोई भी फ़ीमेल हो इसी तरह करती है, जब अंडे बच्चे होते हैं तो फिर वो आपको हाथ लगाने नहीं देती, पास नहीं आने दे रही। अभी जैसे ही मैं नज़दीक जाता हूँ तो फिर ये जो है ना ये आगे आ जाती है। तो दोस्तों जिधर जिधर आपने अगर आपके इस तरह मेरा जो अब शेड है ये ऊपर मतलब ऊपर वाली मंजिल पे बना हुआ है और उसके मैंने आपको पहले भी दिखाया था कि इसको मैंने बिल्कुल ओपन करके इनकी वेंटिलेशन के लिए जो है वो रखा हुआ था। लेकिन अभी इस सीज़न में अभी एहतियात करें क्योंकि आगे फिर 19-20 तारीख को फिर बारिश और सख्त मौसम का बताया हुआ है।
اس میں پھر اگر اتنی سردی پڑتی ہے تو پھر آپ کے پاس جو انڈے اور آئے ہوں گے تو پھر وہ بھی ان کا بھی نقصان ہو سکتا ہے۔ اس لیے آپ نے ابھی سے احتیاط کرنی ہے اپنے برڈس کو، اور ابھی آپ کے جدھر یہ جو جالیاں ہیں یا آپ کو اگر کھڑکیاں ان کو تو آپ سمپلی ان کو کھڑکیاں وغیرہ جو ہے وہ بند کر دیں، لیکن اگر آپ نے میری طرح اوپن رکھے ہوئے ہیں تو پھر آپ نے بہت احتیاط ان کی کرنی ہے، ان کو کور کر کے رکھیں تاکہ آپ بھی نقصان سے بچ سکیں۔ مجھے ایک دوست نے، ایک ویورز ہے میرے، انہوں نے مجھے میسج بھی کیا تھا اور مجھ سے یہ بات پوچھی بھی تھی، لیکن میں وہ پچھلے سیزن جو 2-3 سال گزرے ہیں ان کے حساب سے پھر میں نے ان کو یہ کہا تھا بھائی کوئی نہیں، مشکل والی بات کوئی نہیں ہے، فیمیلیں انڈے سیتی ہیں، لیکن فیمیلیں یقیناً انڈے سیتی ہیں، لیکن وہ ٹیمپریچر اتنا زیادہ ڈاؤن ہو گیا تھا، تھوڑی دیر کے لیے ہو تو پھر بھی کوئی نہیں ایشو ہوتا، لیکن وہ 2 دن تقریباً ٹیمپریچر اسی طرح رہا، تو اس میں ہوتا ہے کہ فیمیلیں ظاہر ہے باہر بھی نکلتی ہیں کھانا کھانے کے لیے، باہر نکلتی ہیں کچھ دیر کے لیے، تو اس میں پھر انڈوں کو جو ہے وہ فرق لگ جاتا ہے۔ تو انہوں نے مجھے مشورہ دیا بھی تھا، لیکن میں نے ان کے مشورے پہ اتنا اس ٹائم غور نہیں کیا، کیونکہ میں پچھلے 2-3 سال کا جو سیزن ہے اس حساب سے میں ان کو دیکھتا رہا ہوں، بھائی کوئی نہیں ایشو، اس طرح کا مسئلہ کوئی نہیں ہے۔ لیکن یہ مسئلہ ہو گیا ہے اس پیر کے ساتھ جو ہے نا، اس کے ایک ایگز تو میں نے چیک کیا وہ تو ٹھیک تھا، اب اس میں سے 2 یا 3 ایگز جو ہے نا وہ اس میں ڈیڈ ان شیل ہو گیا۔ میں آپ کو ویڈیو دکھاتا ہوں ڈیڈ ان شیل کی، لیکن یہ فیمیل کو اب میں زیادہ ڈسٹرب نہیں کروں گا، کیونکہ پہلے اس کے ساتھ یہ مسئلہ ہوا تو اب پھر میں انڈے اٹھاؤں گا تو پھر ہو سکتا ہے جو 1-2 انڈے ٹھیک ہوں تو ان کو بھی مسئلہ ہو جائے، اس لیے ابھی اس کا میں جو ہے نا یہ بند کر دوں گا۔ اور آپ جو ہے نا وہ احتیاط کریں، اپنے برڈس کو جو ہے وہ آپ فل کور کر کے رکھیں، کیونکہ ابھی تو فی الحال تو پھر وہ نارمل سردی، ابھی آج کا ٹمپریچر تقریباً 19-20 ہے، ابھی نارمل ہے، لیکن آگے جا کے پھر کیونکہ سردی آ رہی ہے، اب ویدر اپڈیٹ میں ساتھ ساتھ جو ہے وہ چیک کرتا رہتا ہوں، تو اس میں میں نے دیکھا کہ 19-20 تاریخ کے بعد پھر ٹیمپریچر ڈاؤن ہو رہا ہے، تو اس میں پھر سردی بڑھے گی اور اس میں پھر ڈیڈ ان شیل کا خطرہ ہوتا ہے، اس لیے آپ ابھی سے احتیاط کریں اور اپنے برڈس کو جو ہے وہ لازمی کور کر کے رکھیں۔ یہ میرے اور پیر ہیں، انہوں نے بھی ماشاءاللہ سے اب جو ہے نا وہ لیں دوسرے پیروں نے بھی جو ہے وہ سٹارٹ کی ہوئی ہے، تھوڑی تھوڑی ساتھ ساتھ کر رہے ہیں۔ یہ ایک اور پیر ہے تو اس کے بھی انڈے وغیرہ آ گئے ہیں، تو بس جو چیز ابھی میں نے آپ کو بتائی ہے کہ ابھی آپ کور کر رکھے۔ ابھی تو یہ دیکھیں، ویسے تو ماشاءاللہ سے یہ دھوپ بھی دیکھیں میرے برڈ سیٹ اپ میں جو ہے لگ رہی ہے، وہ آپ کو پیچھے کھڑکی نظر آ رہی ہیں، وہ میں نے ساری اب ان کی جو ہے نا وہ کلوز کر دی ہیں کھڑکیاں وغیرہ ان کی۔ اور یہ فیمیل یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے یہ بھی اب ریڈی ہے۔ اور ایک اور اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ جلدی اپلوڈ کروں گا کہ برڈز کے لیٹ ہونے کی وجہ، کہ کچھ برڈز میرے پاس بھی لیٹ ہوئے ہیں، وہ پہلے میں نے چیزیں نوٹ نہیں کی، لیکن ابھی میں نے وہ چیز نوٹ کی ہے کہ 1-2 پیر میرے وہ جو پہلے آپ کو میں نے بتایا تھا پہلے کراسنگ ہو رہے تھے، لیکن ابھی وہ انہوں نے 2 مہینے سے کراس ہو رہے تھے، لیکن ابھی تک انہوں نے لیں کیوں نہیں کی تھی، وہ چیز بھی میں نے نوٹ کیا، وہ اس میں آپ کو میں ڈیٹیل اس ویڈیو میں بتاؤں تو پھر بہت لمبی ویڈیو ہو جائے گی، اس لیے انشاءاللہ میں 1-2 دنوں میں جلد وہ ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا کہ برڈز لیٹ کیوں ہوئے ہیں، کس وجہ سے جو ہے نا 2 مہینے بھی کراس کرنے کے باوجود ابھی تک کیوں ان کی 2 میرے پیر ہیں ان کی، پھر میں نے ان پہ آبزرویشن کی ہے کس وجہ سے وہ لیٹ ہوئے ہیں، حالانکہ وہ سب سے پہلے کراس بھی کی تھی اور اس سے پہلے بھی وہ سب سے پہلے انڈے دے دیتے، لیکن اس وجہ سے اس بار ان کے لیٹ ہونے کی وجہ وہ میں نے ان کی ڈھونڈ لی ہے، اور انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا جلدی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بہت جلد، تاکہ آپ بھی یہ چیزیں ان چیزوں پر عمل کریں، اور آپ کے پاس بھی جو برڈز لیٹ بریڈ کرتے ہیں وہ آپ ان چیزوں پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے پاس بھی جو ہے وہ جلدی بریڈ آ جائے گی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ نئے ویڈیو نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔